तहकीकाती इदारे जो हैं उनके नुमाइंदे भी शामिल होंगे और इस मल्टी एजेंसी जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम को लीड करेंगे हमारे एक सीनियर DIG और जो कि पेशावर पुलिस के हिस्सा नहीं होंगे और इंशाल्लाह तहकीकात करके हम इस बात को बिल्कुल क्लियर करेंगे कि ये जो खुदकुश हमलावर था इसके सहूलतकार कौन थे, फैसिलिटेटर्स कौन थे, कहाँ से ये आया, किस तरीके से बारूदी मवाद अंदर तक पहुँचा सका और इंशाल्लाह जो भी इसके किरदार हैं तमाम को कानून के दायरे में लाया जाएगा। जहाँ तक रेस्क्यू ऑपरेशन की आपने बात की, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा आज़म खान साहब ने अभी साइट का दौरा किया और इन्होंने देख के इनको ब्रीफिंग तफसीली हमने दी और रेस्क्यू ऑपरेशन का वज़ीर आला साहब ने ख़ुद ऐलान किया कि रेस्क्यू ऑपरेशन अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया है। जो ज़ख्मी थे उनको हस्पतालों में रेफ़र कर दिया, जो शहीद थे उनकी नमाज जनाजा कल और आज अदायगी हो गई है और उसके अलावा बाकी जो कंपनसेशन का ऐलान है मैं वज़ीर आला साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो खुद उस कंपनसेशन का ऐलान आईजी साहब ये बताएं मुमकिन तौर पर कितना बारूदी मवाद था कि इतना बड़ा नुकसान हुआ है? देखिए बारूदी मवाद जो है हमारा अंदाज़ा ये है कि 10 से 12 किलो हो सकता है। इसमें जो ज़्यादा नुकसान बारूदी मवाद से नहीं हुआ, धमाके की शॉक वेव्स की वजह से छत नीचे गिरी है पूरी और लोग मलबे तले दब गए हैं। 3 इसकी जो कंक्रीट की बीम्स थी उन बीम्स के नीचे लोग आए हैं और पूरी छत नीचे आ गई, फर्श का लेवल छत का लेवल एक हो गया। ज़्यादा जानी नुकसान जो है हमारा उसकी वजह से। अच्छा जी सब ये फरमाइएगा कि उमूमन हम देखते हैं कि इस तरह वाक़यात डेली बेसिस पर होते जा रहे हैं, तो यहाँ पर एक साबिक़ा तंजीम जो इस वक्त उस पर मुक़ीम है और इस तरह की बैनुल-अक़वामी तंजीम की ज़िम्मेदारी रहता है। कल रात को जो साबिक़ा तंजीम है यहाँ लोकली जो अभी अफ़गानिस्तान जो उस पर है उसने इससे लाताल्लुक़ी का इजहार किया हुआ है, बाकायदा तरदीद जारी किए हुए हैं अपना, तो ख़दशा है कि जो बैनुल-अक़वामी तंजीम है उसकी कार्रवाई हो सकती है। अभी कुछ सामने बात आ चुकी है। देखिए आज सुबह इस हवाले से हमारी बात हुई। पहले TTP ने ऐलान किया कि वो ज़िम्मेदार हैं, फिर TTP की तरफ से रात को तरदीद आ गई कि हम ज़िम्मेदार नहीं हैं, लेकिन हम अभी इसको देख रहे हैं। हमारा अंदाज़ा ये है कि जमातुल अहरार के कुछ लोग इसमें मुलव्वस हो सकते हैं। जमातुल अहरार का बहुत हद तक TTP के साथ ताल्लुक़ रहा है, लेकिन अब कुछ अरसे से उमर खालिद खुरासानी की मौत के बाद उनकी आपस में स्प्लिट हो गया है। साथ ही ISKP के एक माउथपीस है जिसको आमाक न्यूज़ कहते हैं, आप सब जानते हैं उसको। आमाक न्यूज़ की तरफ से भी इसका कल रात को एक क्लेम आ गया था, उसकी भी तहकीकात जारी हैं। लेकिन जो भी दहशतगर्द तंजीमें हैं वो एग्जेजरेटेड क्लेम्स, जो काम नहीं किए होते उसका क्लेम करना, जो काम कर लिए होते हैं उसको डिनाई करना, ये उनके मुख्तलिफ तरीके हैं और उनके तरीक़ों के ऊपर हम नहीं चलते हैं। हम अपनी तहकीकात को जामा तरीके से आगे लेके जाते हैं। मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा तमाम नुमाइंदों से कि वज़ीर आला साहब की से जो रेलेवेंट सवाल हैं वो कर लें। मैं आपके साथ जो तकनीकी मामलात हैं उनके ऊपर मैं अलग से आपके साथ बात करूँगा। साहब ये बताएं कि बहुत बड़ा क्वेश्चन खड़ा हुआ है, कल सारा दिन इस पर डिस्कशन होती रही है, शोहदा का फ़ोन अभी कुछ नहीं हुआ और पॉलिटिकल एंगल जो इसमें तलाश किए जा रहे हैं कि शायद इलेक्शन डिले हो जाए। आपका मेन टास्क रह है कि इलेक्शन करवाना है, कितने आप डिटर्मिन्ड हैं कि इन हालात के बावजूद भी यू विल गो स्ट्रेट? इलेक्शन तो इंशाल्लाह ये मेरे ख्याल में इलेक्शन के साथ इसका कोई ताल्लुक़ तो नहीं है। ये तो इलेक्शन से बहुत अनाउंसमेंट से पहले भी ये दहशतगर्दी के वाक़यात होते रहे हैं। साउथ में आप देखें ना, DI खान में, टाउन में, लकी मरवत में, जगह जगह वो तो बहुत पहले हुए और उसके बाद भी होते रहे मुताबिक। तो मेरे ख्याल में इलेक्शन के साथ तो शायद मुझे क्या ऐलान आप करना चाह रहे हैं मुतासिरीन के लिए, वो थोड़ा सा बता दें। और उसके बाद वज़ीर आज़म साहब जो अप्रूव्ड शोहदा थे वो हमारे पास एक अप्रूव्ड फार्मूला होता है शोहदा के लिए, उसी के मुताबिक
ہم بنا رہے ہیں، سمری بنا رہے ہیں. ابھی کیبنٹ سے بائی سرکولیشن اپروو کرا کے انشاءاللہ آج وہ کر لیں گے. وزیر اعلیٰ صاحب صوبے کے بڑے ہیں، اس وقت عام عوام جو ہیں ان کے لیے کیا میسج دینا چاہیں گے، کیا کہیں گے سر اس حوالے سے بھی؟ عوام کے لیے تو یہ میسج ہے کہ حوصلہ بلند رکھیں. یہ پچھلے 40 سال سے ہو رہی ہیں یہاں پر، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. جب سے افغانستان میں یہ مسئلہ شروع ہوا ہے تو 40 سال سے ہم سارے ایکس فاٹا میں اور یہاں نیچے کے پی میں یہ واردات ہوتے رہے ہیں، تو کوئی نئی بات نہیں ہے ہمارے لیے. لیکن حوصلہ بلند رکھنا چاہیے اور خدا سے دعا کرنی چاہیے کہ ہم اس کا مقابلہ کریں گے، اور انشاءاللہ اس کے لیے جو سٹیپس ہیں وہ ہمارے ایڈمنسٹریشن اور پولیس وہ لے رہی ہے. ہر ممکن کوشش کریں گے کہ یہ کم از کم ہو جائیں. محکمہ صحت سر وہ 88 کا فگر دے رہا ہے، محکمہ صحت خیبر پختونخوا 88 کا فگر دے رہا ہے کہ اس میں اتنی ہلاکتیں ہو چکی ہیں اب تک، جبکہ کمشنر صاحب نے 93 کا فگر دیا ہے. جی لیٹسٹ فگر جو ہے وہ 95 ہے. 95 شہادتیں ہوئی ہیں اور 221 زخمی ہوئے ہیں. معظم جان انصاری صاحب، 24 گھنٹے کا زائد سے وقت گزر چکا ہے، پولیس لائن چاروں طرف سے ریڈ زون میں ہے، CCTV کیمرے لگائے گئے ہیں. حملہ آور آپ نے بتایا تھوڑی مقدار میں بارود لاتا رہا، ایک بڑا دھماکہ تھا، کتنے عرصے میں یہ بارود لایا گیا؟ CCTV کیمرے آپ کے پاس ہے، اور حملہ آور کس راستے سے آیا سر؟ دیکھیں یہ اس وقت CCTV فوٹیج جو ہے وہ ایک دن کی یا 2 دن کی نہیں، یہ ہم پچھلے پورے 1 مہینے کی ہم نے دیکھنی شروع کی ہے، اور اس کے اندر سسپیشس ایلیمنٹس، سپورٹرز، فیسیلیٹیٹرز ہیں، ان کو بھی ہم آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں. ہمارے پاس روزانہ پولیس لائن میں 1500 سے 2000 لوگوں کی آمد و رفت ہوتی تھی، جس میں پولیس والے بھی شامل تھے، ان کی فیملیز بھی شامل تھی، مہمان بھی آتے جاتے تھے، سائل درخواست گزار بھی آتے تھے، میڈیا کے دوست آپ سارے کے سارے یہاں پہ آپ لوگوں کا آنا جانا ہے، آپ بھی جانتے ہیں. تو یہ تحقیقات جو ہے آپ اگر یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ 24 گھنٹے کے اندر شاید کنکلوڈ ہو جائیں گی، تو یہ ایک بہت بڑی تحقیقات ہے، اور اس کا ابھی گراؤنڈ ورک ہو رہا ہے، گراؤنڈ ورک اس کا چل رہا ہے. JIT کو بھی نوٹیفائی کر دیا ہے، اور انشاءاللہ اس کا جلد از جلد نتیجہ ہم برآمد کریں گے، اور انشاءاللہ جو بھی لوگ ہیں متاثرین ہیں ان کو ہم سپورٹ کریں گے، اور جو ذمہ دار ہیں ان کو کیفر اقتدار تک. آئی جی صاحب یہ دہشت گرد کے کوئی اعضاء وغیرہ ملے جس کو فورینسک کے لیے بھیجا گیا، اس کی کوئی غیر ملکی تھا؟ اور سر کتنا بارودی مواد اس میں استعمال؟ میں نے بتایا 10 سے 12 غیر ملکی. جی نہیں، غیر ملکی کا بھی ہم کہہ نہیں سکتے. اس کے چہرہ جو ہے وہ آپ نے بھی دیکھا ہے، اس کے جو ہیڈ ہے، سیورڈ ہیڈ ہے، وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھا ہے. تو اس کے جو DNA کی ٹیسٹنگ کے لیے اسپیسیمن لے لیے گئے ہیں، اور انشاءاللہ کمپیریزنز کے لیے بھی بھجوائے جا رہے ہیں. جی صاحب یہ بتائیے گا، جس طرح آپ نے کہا کہ یہاں پہ کوئی سینٹرلائز سسٹم نہیں تھا، جی KP کے اندر حالات انتہائی خراب تھے، بار بار ریڈ الرٹ بھی جاری اور پولیس کا اور پولیس لائن میں اس طرح کا تھا، یہ ذمہ داری کس پہ آپ فکس کریں گے؟ جی اس کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک انکوائری ہم نے ایک انکوائری کمیٹی اس پہ بھی بنائی ہے. لیکن میں نے جو آپ کو بتایا کہ یہاں 5-6 مختلف محکمے ہمارے تھے، CTD تھا، الیٹ تھا، FRP تھا، SSU تھا، پشاور پولیس تھا، اور ٹیلی کمیونیکیشن تھا. ان سب کے DIG لیول کے افسران یہاں بیٹھتے تھے، ان کے نیچے پورا ایک ان کا انفراسٹرکچر تھا. تو اس وجہ سے مسلینیس ذمہ داری ہونے کی وجہ سے جب سب کی ذمہ داری ہوتی ہے تو شاید کسی کی ذمہ داری نہیں ہوتی، اس طرح کا کچھ ماحول تھا. گیٹ کے اوپر چیکنگ کا بالکل معاملہ موجود تھا، آپ لوگ خود اس چیکنگ کے پروسیس سے گزر کے آتے تھے، مگر اس میں کبھی جان پہچان کو، شناخت کو جو ہے، اور پھر ہمارے جو پختون ولی کا ایک خاصہ ہے کہ اس کے اندر ہم نے تھوڑا سا مروت بھی اور وزاداری بھی دکھانی ہوتی ہے، جس کو ہم جانتے ہیں. اس کو شاید تلاشی لینے سے گریز کیا جاتا ہے کانسٹیبل لیول پہ. تو کہیں نہ کہیں لیپس ہوا ہے، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ لیپس نہیں ہوا ہے، لیپس ہوا ہے. اس لیپس کی الگ سے انکوائری چل رہی ہے، انویسٹیگیشن الگ سے چل رہی ہے. کمپنسیشن کا معاملہ وزیر اعلیٰ صاحب نے خود اناؤنس کر دیا ہے
रेस्क्यू के लिए चीफ सेक्रेटरी साहब ने पूरी रात उसको खुद सुपरवाइज़ किया है। तो मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि तमाम जो सीनियर लीडरशिप है सूबे की वो मौजूद है, बहुत काम कर रही है, और इंशाल्लाह इस तरह के वाक़यात से आइंदा हम कोशिश करेंगे कि न हो, और जो मौजूदा वाक़या है इसके ज़िम्मेदारों को कैफ़र किरदार तक पहुँचाएं। हर मुख्तलिफ न्यूज़ अपडेट के लिए iNews 365 को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना ना भूलें ताकि हर खबर रहे आपकी नज़र में।